मसीह यीशु में आप सबों की सलामती चाहता हूँ। मैं पादरी अजमल पतरस आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज हम रोज़े में रियाकारी के मुतल्लिक़ सीखेंगे कि वो कौन सी रियाकारी है जो रोज़े में की जा सकती है, लेकिन मसीह यीशु उसकी मज़म्मत करते हैं और कहते हैं कि उस रियाकारी से बाज रहो। खुदावंद के कलाम में से हम देखेंगे मुकद्दस मत्ती की मार्फत लिखा गया इंजीली बयान उसका 6 बाब उसकी 16वीं 17वीं और 18वीं 3 आयात की तिलावत हम समाअत फरमाएंगे। और खुदावंद के कलाम में लिखा है, और जब तुम रोजा रखो तो रियाकारों की तरह अपनी सूरत उदास ना बनाओ, क्योंकि वो अपना मुंह बिगाड़ते हैं ताकि लोग उनको रोजादार जाने। मैं तुमसे सच कहता हूँ कि वो अपना अज्र पा चुके। बल्कि जब तू रोजा रखे तो अपने सिर में तेल डाल और मुंह धो, ताकि आदमी नहीं बल्कि तेरा बाप जो पोशीदगी में है तुझे रोजादार जाने। इस सूरत में तेरा बाप जो पोशीदगी में देखता है तुझे बदला देगा। खुदा के कलाम के पढ़े और सुने जाने पर इसकी पाक बरकत हम सबों पर हो, आमीन। मेरे अजीजों, आपने अक्सर देखा होगा कि गली मोहल्लों में, बाजारों में, रोड्स पर कुछ इश्तिहारात हमारी तवज्जो अपनी तरफ मबजूल करा लेते हैं। वो चाहे किसी वॉल पर लगे हुए बैनर के तौर पर हो, या किसी गाड़ी के पीछे लगी हुई फ्लैक्स के तौर पर हो, या फ़ोन पर टीवी चैनल्स पर किसी किस्म की भी ऐड के तौर पर हो, हमारी तवज्जो उस तरफ मबजूल करा लेते हैं। सो सिंपली वी आर टॉकिंग अबाउट एडवर्टाइजमेंट्स। लेकिन अब सोचिए कि इन एडवर्टाइजमेंट्स की वजह क्या है। तो इसकी सादा सी वजह यह है कि देखने वाला उस काम से वाकिफ हो जाए जो हम कर रहे हैं या करने वाले हैं। और इस एडवर्टाइजमेंट का फ़ायदा उन्हें ये होता है कि जो चीज़ वो इंट्रोड्यूस कराना चाह रहे होते हैं, दिखाना चाह रहे होते हैं या बताना चाह रहे होते हैं, उसके मुतल्लक लोग जान जाते हैं और उन्हें पजीराई हासिल हो जाती है। मेरे अज़ीज़ों, गौर तलब बात यह है कि कोई भी स्टेटमेंट वैलिड नहीं जब तक उसके पीछे कोई लॉजिक, कोई वजह मौजूद ना हो। तो फिर मसीह यीशु ने क्यों कहा कि जब तुम रोजा रखो तो रियाकारों की तरह अपनी सूरत उदास ना बनाओ? क्या वजह थी? क्या लॉजिक था इस बात के पीछे? क्यों मसीह यीशु ने यह जरूरत महसूस की? क्योंकि यहूदी लोग हफ्ते में 2 दिन सोमवार और जुमे रात का रोजा रखते थे, और वही 2 दिन मंडी के भी होते थे और चीजों की खरीदो फरोख्त किया करते थे। अब वहीं पर यहूदियों को रोजा रख कर जाने का भी इत्तेफाक होता और मौका मिल जाता कि वो अपने रोजे की एडवर्टाइजमेंट करें। अब वो एडवर्टाइजमेंट किस तरह से कर रहे होते थे? अपने सिरों में राख डालकर, अपने मुंह पर सफेदी मलकर और टाट ओढ़ कर, सिर में तेल डालकर बैठे होते, और अक्सर तो वहां पर रींग रहे होते और शोर कर रहे होते कि मेरा रोजा है। सो ये वजह थी कि मसीह यीशु को ये कहना पड़ा कि जब तुम रोजा रखो तो रियाकारों की तरह अपनी सूरत उदास ना बनाओ। वहाँ पर मंडी में बैठे हुए लोगों की तरह अपनी शक्लें बिगाड़ कर, उदास बैठकर लोगों को शो ऑफ ना कराओ, क्योंकि वो चाहते थे कि लोग उनकी तरफ देखें ताकि लोगों की अट्रैक्शन हासिल कर सकें या अपने आप को रूहानी साबित कर सकें। और ऐसा रियाकारी का रोज़ा किसी तौर से भी हमारे लिए फ़ायदामंद साबित नहीं होता। इसीलिए मसीह यीशु ने कहा कि तुम रियाकारों की तरह अपनी सूरत उदास ना बनाओ, ऐसे रियाकारों की मानद ना बनो जो अपना मुंह बिगाड़ते हैं कि लोग उनको रोज़ादार जाने। सो खुदामंद यीशु मसीह इस रियाकारी की नफ़ी करते हुए हमें नज़र आ रहे हैं। अब जब हम रोज़े में रियाकारी की बात कर रहे हैं तो आइए इसके लफ्ज़ी मुतालब को देखें ताकि हम ये जान सकें कि असल में रियाकारी कहा किसे जाता है। सो इसके लिए अंग्रेज़ी में जो लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है वो है हिपोक्रेसी, और इसके अलावा कुछ और अल्फाज भी इस्तेमाल हुए हैं जैसे डबल स्टैंडर्ड, प्रिटेंस और डिसिम्युलेशन। और उर्दू में अगर हम इसके मतलब देखें तो इमाम गज़ाली साहब की तारीफ़ मुझे बहुत पसंद आई कि लोगों के दिलों में अपनी कदर और मंजिलत पैदा करने के लिए नेकी के काम करना, जब वो दूसरों के साथ बेईमानी, दगाबाजी या फरेब का सहारा लेते हुए करते हैं। इसके अलावा दिल को दहला देने वाला भी एक मतलब पाया जाता है कि खुदा को दिखावे के लिए कुछ करना, और कैसी अहमकाना बात है कि खुदा जो हमारे दिल के इरादों को भी जानता है, उसको दिखावे के लिए हम कुछ कर सकते हैं। सो बाइबल मुकद्दस में भी 2 ऐसे अशखास की मिसाल पाई जाती है। लूका की इंजील उसका 18वां बाब उसकी 10वीं और 11वीं आयत में कि 2 शख्स हैकल में दुआ करने गए, एक फरीसी, दूसरा महसूल लेने वाला। फरीसी खड़ा होकर अपने जी में यूं दुआ करने लगा कि ऐ खुदा, मैं तेरा शुक्र करता हूँ
کہ باقی آدمیوں کی طرح ظالم، بے انصاف، زناکار یا اس محصول لینے والے کی مانند نہیں ہوں۔ میں ہفتے میں 2 بار روزہ رکھتا اور اپنی ساری آمدنی پر دے یقی دیتا ہوں۔ اب 13ویں آیت سے ہمیں اس شخص کے متعلق بیان ملتا ہے جو بظاہر محصول لینے والا ہے، لیکن اس کے لیے لکھا ہے، لیکن محصول لینے والے نے دور کھڑے ہو کر اتنا بھی نہ چاہا کہ آسمان کی طرف آنکھ اٹھائے، بلکہ چھاتی پیٹ پیٹ کر کہا، اے خداوند مجھ پر رحم کر۔ خدا کا کلام کہتا ہے، میں تم سے کہتا ہوں کہ یہ شخص دوسرے کی نسبت راست باز ٹھہر کر اپنے گھر گیا، کیونکہ جو کوئی اپنے آپ کو بڑا بنائے گا وہ چھوٹا کیا جائے گا، اور جو اپنے آپ کو چھوٹا بنائے گا وہ بڑا کیا جائے گا۔ میرے عزیزو، ہم بھی اکثر اپنا رویہ اس فریسی کی مانند رکھتے ہیں جو اپنی اچھائیوں کا بیان کرنے کے لیے خدا کے سامنے جاتا ہے، جو روزہ بھی اسی صورت میں رکھتا ہے کہ خدا کی فیور کو حاصل کرے، لوگوں کی فیور کو حاصل کرے، اور یہی رویہ مسیح یسوع کو ناپسند ہے۔ ایسے لوگ نیکی کے کام بھی اسی لیے کرتے ہیں کہ لوگ اس کی واہواہی کریں اور اس کے متعلق اچھے الفاظ استعمال کریں، لیکن وہ شاید اس بات سے واقف نہیں ہوتے کہ ان کے ایسے اچھے اعمال گندی دھجیوں کی مانند ہیں جن کے متعلق خدا کا کلام ہمیں بتاتا ہے، کیونکہ ایسا روحانی غرور ہمیں تباہ و برباد کرنے کی طاقت رکھتا ہے۔ اور بلا شبہ ایسی ریاکاری کا انجام ہماری زندگی میں یہ ہوگا کہ روزے کے ذریعے سے خدا کی قربت کو حاصل کرنے کی بجائے ہم اس کی نفرت کو حاصل کریں گے، اس کے غضب کو بھڑکائیں گے، جو ہماری زندگی کے لیے برکت کا نہیں بلکہ تنزلی کا سبب بن جائے گا۔ لیکن میرے عزیزو، اس کے برعکس اگر ہم دوسری بات پر غور کریں، جیسا کہ لکھا ہے، بلکہ جب تو روزہ رکھے تو اپنے سر میں تیل ڈال اور منہ دھو، تاکہ آدمی نہیں بلکہ تیرا باپ جو پوشیدگی میں ہے تجھے روزہ دار جانے، اس صورت میں تیرا باپ جو پوشیدگی میں دیکھتا ہے تجھے بدلہ دے گا۔ تو پھر میرے عزیزو، ہمیں کس چیز کی ضرورت ہے؟ ہم کس سے ریوارڈ حاصل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں؟ پھر ہمیں کسی کی واہواہی کی، کسی کی خوشامد کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ ہمیں اجر اس شخصیت نے دینا ہے جو اس ساری دنیا کا پالن ہار ہے، جو اس ساری دنیا کا بنانے والا ہے، جو میرا اور آپ کا خالق ہے، ہمارا مالک ہے، جو ہماری زندگیوں کا منبع ہے۔ ہمیں اسی کی قربت حاصل ہوتی ہے اگر ہم خاکساری اور ایمانداری کے ساتھ اس کے ساتھ وقت گزارتے ہیں۔ جب ہم پورے طور سے، اپنے پورے دل سے، اپنی پوری جان سے اس کی طرف رجوع کرتے ہیں تو پھر ہم اس کی قربت کو حاصل کرتے ہیں۔ پھر وہ جو پوشیدگی میں ہے وہ ہمیں بدلہ دیتا ہے، وہ ہمیں ریوارڈ دیتا ہے۔ اسی لیے میرے عزیزو، ہمیں چاہیے کہ ہم اگر ریوارڈ چاہتے ہیں، ہم اگر تبدیلی چاہتے ہیں، ہم اگر اپنی زندگی میں برکت چاہتے ہیں اور اس کی قربت کو چاہتے ہیں، تو ریاکاری سے پاک روزہ رکھیں۔ ریاکاری سے پاک آپ کی عبادات ہونی چاہیے۔ کسی کو دکھاوے کے لیے عبادات کرنا بند کر دیجئے، کیونکہ خدا اس کی نکاسی کرتا ہے، ہمارا یسوع مسیح اس کی نفی کرتا ہے، اس کو ڈسلائک کیا ہے۔ تو پھر ہم اس کے لوگ ہوتے ہوئے کیسے ریاکاری کا روزہ رکھ سکتے ہیں؟ ہم کیسے ریاکاری کی عبادت کر سکتے ہیں؟ اور کیسے ہم یہ سوچ سکتے ہیں کہ انسان اس کا ریوارڈ مجھے دے سکتا ہے؟ کوئی بھی اس دنیا میں رہنے والا شخص ہمیں اس کا ریوارڈ نہیں دے سکتا۔ اگر ہمیں ریوارڈ چاہیے تو ہمیں اس خالق حقیقی سے ریوارڈ چاہیے جو ہمارا باپ ہے، پالنہار ہے، ہمارا پیدا کرنے والا ہے۔ وہ جو پوشیدگی میں بیٹھا ہوا ہمیں دیکھ رہا ہے، وہ ہمیں ریوارڈ دے گا۔ اسی کے ریوارڈ اور اسی کی برکات کے طلبگار رہیے، تاکہ ہم حقیقی برکت کو حاصل کر سکیں، اس برکت کو حاصل کر سکیں جو اس کے نام لیوا لوگوں کے لیے ہمیشہ میسر رہتی ہے۔ میری دعا ہے کہ خدا ہمیشہ مجھے اور آپ کو ریاکاری سے پاک روزہ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، ریاکاری سے پاک عبادات کرنے کی توفیق عطا فرمائے، خالص دل کے ساتھ اس کے حضور میں جھکنے کی توفیق عطا فرمائے، تاکہ ہم اس کی حقیقی برکات کو ہمیشہ اپنی زندگی میں حاصل کرتے رہیں، ہم اپنی زندگی کے وسیلے سے اس کے نام کو جلال دے سکیں۔ آمین۔